चौथी जगह, पांचवी जगह खाना भी बनाना है, रोटी भी बनानी है, बच्चों को भी देखना है, स्कूल भेजना भी है, स्कूल से रिसीव भी करना है, सब करना है। और अज़ाए हुसैन में कोई कमी नहीं। ये किरदार अचानक नहीं आया, ये किरदार, इनको जो ताकत मिल रही है करबला की खवातीन से ताकत मिल रही है। मैं सारे मसाइब तो नहीं पढ़ सकता, लेकिन मसाइब उसके पढ़ूंगा जिसका नाम ही एक मुसीबत है। जिस उम्र में बच्चों को खिलाया जाता है, उस उम्र में अगर इतने मसाइब पड़ जाए कि कमर झूठ जाए, करबला से लेके शाम तक का किरदार। 4 साल बच्ची सकीना, नाम सकीना ही मसाइब अपने अंदर मुसीबतों को समेटे हुए 27 रजब सन 60 हिजरी तक सकीना अपने वतन में मुतमईन है। जनाब सकीना के लिए मैंने जो मजमुआ जो जम की है चीजें, जनाब सकीना को 3 चीजों से बड़ा इश्क था। एक तो वतन बहुत प्यारा था, चचा अब्बास का सीना, चचा अब्बास बहुत प्यारे थे और बाबा का सीना बहुत प्यारा था। इमाम जनाब सकीना की 3 मोहब्बत, एक वतन, एक चचा अब्बास, बाबा हुसैन। 27 रजब सन 60 हिजरी तक सकीना मुतमईन है, तीनों मोहब्बतें साथ में हैं। बेहतरीन जिंदगी गुजर रही जनाब सकीना की, तीनों मोहब्बतें साथ में हैं, नाज उठाने वाले साथ में हैं, नाज बर्दारियां करने वाले साथ में। लेकिन हुक्म आया कि मदीना छोड़ना, जिसको वतन इतना प्यारा हो। वतन छोड़ना कितना सख्त होता है मैं जानता हूं। 9 साल की उम्र में वतन छोड़ा था, 15 साल कुछ महीनों में मैं चला गया था ईरान। हर लम्हा वतन याद आता है, हर कदम पे वतन याद आता है। जब भी कोई मखसूस अय्याम आते हैं और वतन की याद आती है। जितने अल्लाह के लोग दूर से टीवी पे देख रहे होंगे वो याद कर रहे होंगे काश के हम भी होते अल्लाह, हम क्यों नहीं है। सब याद आता है जनाब सकीना से वतन छूट रहा है। लेकिन तारीख कहती है कि हमारी के पर्दे को हटा के बार बार वतन से कह रही थी, ए बाबा के वतन जाग रही हूँ, लेकिन वो आबा है पलट के आऊंगी। क्या करूँ, एक तरफ 2 मोहब्बतें हैं, एक तरफ 1 मोहब्बत है, 2 मोहब्बतों की खातिर तुझे छोड़ रही हूँ, लेकिन ए मदीने रात करीब पलट के आऊंगी। काफिला आ गया करबला, सकीना को अब भी इत्मीनान है। क्या हुआ, एक मोहब्बत छूटी है, 2 मोहब्बतें तो साथ में है ना। चचा को देखूंगी जिंदगी गुजर जाएगी, बाबा के सीने पे सो जाऊंगी इत्मीनान रहेगा। लेकिन तारीख कहती है इत्मीनान 9 मुहर्रम तक था। जब 10वीं मुहर्रम आई, जनाब सकीना ने देखा कि चचा इसमें शहादत के लिए आया है। पहले खैमा पे आ गई अपने मर्श को लेके, चचा मर्श सकीना को लेकर हज़रत अब्बास गए। जनाब सकीना इंतजार कर रही है, मेरा चचा आता होगा, मेरा चचा आता होगा, मेरा चचा आता होगा। अब जो देखा हुसैन परचम लेके आए, चचा नहीं आया। साइकोलॉजी के हिसाब से आप देखें, नफ्सियात के एतबार से देखें, इमाम हुसैन के कदमों से लिपट के सकीना इसीलिए गिरिया कर रही है, एक मोहब्बत पहले छोड़ चुकी थी। ए बाबा मेरा चचा कहाँ है, सकीना अब चचा का इंतजार न करना, बाबा के सहारे जिंदगी गुजार लेना। माहिर नफ्सियात कहते हैं
تین محبتیں تھی نا، دو محبت چھوڑ چکی. خدا نہ کرے کسی کے تین بچوں، دو بچے دنیا سے رخصت ہو جائیں تو تیسرے بچوں کو کتنا سنبھالتی ہے وہ ماں. میرا لال اب تم نہیں. جناب یعقوب، ایک جناب یوسف نگاہوں سے اچھل ہوئے تھے. بنیامین کو کتنا بچا کے رکھتے تھے جناب یعقوب، بنیامین کو کتنا بچا کے رکھتے تھے. وہ پوری داستان آپ نے دیکھی ہے. جناب سکینہ کی دو محبتیں رخصت ہو گئی. ماہر نفسیات یہ کہتے جب دو محبتیں چلی جاتی جو ایک بچتی ساری محبت سمٹ کے ادھر آ جاتی ہے. سکینہ کی ساری محبت سمٹ کے آ گئی بابا کے اندر. اب دو محبتیں ترک ہو چکی، ایک محبت بچی ہے. اسی لیے جب حسین رخصت آخر میں گھوڑے پر سوار ہوئے اور جانے لگے، اس نے صبح کی طرف اشارہ کیا. سکینہ بہن کر رہی تھی، اے بابا کے گھوڑے، دو محبتیں چھوٹ چکی ہیں. اسی لیے مطلب یہ بیان کرتا ہے جناب سکینہ خیمے میں انتظار کرے شاید بابا آ جائے، شاید بابا آ جائے. آواز سنی، قریب گئی. سلجنا تو آیا، سلجنا سوار نہیں آیا. صبح سے لپٹ گئی، سمجھ گئی ماجرا، کچھ نہ پوچھا، بس ایک سوال کیا، بابا کے گھوڑے اتنا بتا دے میرے بابا کو پانی ملا تھا. میرے بابا کو پانی ملا تھا یا نہیں. محبتیں رخصت ہو گئی، محبتیں ختم ہو گئی. لیکن پھر نفسیاتی بات ہے، دو محبتیں تو واپس نہیں آ سکتی. ایک محبت تک تو پہنچا جا سکتا ہے. اب سکینہ کے دل میں بس یہ کیسے وطن جانا نصیب ہو، کیسے وطن جانا نصیب ہو. جب شام کے زندان میں اڑتے ہوئے پرندوں کو دیکھتے تھے، وہ بھی اماں یہ کہاں جا رہے ہیں، یہ اپنے وطن کو جا رہے ہیں. وہ بھی اماں ہمیں وطن جانا کب نصیب ہو. ہائے وہ لاڈلی مصائب اور مصیبتیں مصائب. تاریخ خاص کرتی ہے شب عاشور ہے. جناب سکینہ خیمہ امام حسین میں وارد ہوتی ہیں. جناب زینب کے ساتھ امام حسین بیٹھے ہوئے ہیں. امام حسین بیٹھے اتنا میں جناب سکینہ آئی، واپس پلٹنے لگی. بابا آپ بہن بھائی گفتگو کر رہے ہیں، میں جا رہا. سکینہ رک جاؤ، رک جاؤ سکینہ، بیٹھنا نہیں ہے. سکینہ ذرا آگے جاؤ، پیچھے آؤ. سکینہ ذرا چہل قدمی کرو. جناب سکینہ آگے گئی، پیچھے آئی. امام حسین نے جناب زینب سے کہا بہن کتنا اماں کی شبیہ چلتی ہے. سکینہ جب چلتی ہے تو لگتا ہے کہ ماں چل رہی ہے، لگتا ہے ماں چل رہی ہے، لگتا ہے ماں چل رہی ہے. راہ شام میں ایک دن جناب سکینہ بھوبی زینب کے قریب آئی. بھوبی اماں یاد ہے نا بابا نے کہا تھا جیسے اماں چل رہی ہو، جیسے اماں چل رہی ہو. اے بھوبی اماں اب تو چہرے پہ سیاہی کے نشان میں آ گئے، اب تو کمر بھی جھک گئی، اب تو دادی جیسی. اللہ بس آخری روح، آخری روح. ایک رات جناب سکینہ زندان شام میں سو رہی. بابا حسین کو خواب میں دیکھا، آنکھ کھل گئی. ہائے میرا بابا کہاں ہے؟ ابھی تو میرا بابا یہی تھا. ہائے میرا بابا، ہائے میرا بابا.
आवाज यजीद के कान तक पहुंची। कौन रो रहा है? हुसैन की 4 साल बच्ची गिरिया कर रही है। क्यों रो रही है? अपने बाबा से मिलना चाहती है। सर हुसैन भेज दो, सर हुसैन भेज दो। क्यों भेज दो? ताकि बच्ची चुप हो जाए। दुनिया में कहीं देखा है किसी बच्चे को ऐसे चुप कराते हो? हमारे घर के बच्चे रोते हैं, जाओ इन्हें बाहर घुमा लाओ, जाओ इन्हें टॉयज दिला दो, जाओ इन्हें चॉकलेट दिला दो। दुनिया के बच्चों को चुप कराया जाता है, खिलौने दे दो।